बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं DDP एनालिटिका। बन्नू में दहशतगर्दों ने कुछ लोगों को यरगमाल बना लिया और उससे लाजमन बहुत ही तशवीश और बहुत सारी क्या सराइयाँ, बहुत सारी बातचीत चल रही है। आज टेलीविज़न प्रोग्राम्स में, तकरीबन सब प्रोग्राम्स में यह चीज़ डिस्कस की गई। इसको सियासी रंग दे के तो PDM के लोग जो हैं वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट के ऊपर उंगलियां उठा रहे हैं। प्रोविंशियल गवर्नमेंट अपने तौर पे रोना रो रही है कि जी हमारे पास रिसोर्सेज के में कमी है, क्योंकि फेडरल गवर्नमेंट जो है उसने रिसोर्सेज कम दिए हैं या वो एलोकेट नहीं कर रहे। इसी तरह वो इन्फिल्ट्रेशन जो होती है बॉर्डर के दूसरी तरफ से अफगानिस्तान से, उसका रोना रोते हैं कि फेडरल गवर्नमेंट जिम्मेदार है पाक अफगान बॉर्डर के तहफ़्फ़ुज़ की, और अगर उधर से लोग आते हैं तो ये फेडरल गवर्नमेंट की जिम्मेदारी थी, उनको रोकना चाहिए। ये बातें दुरुस्त हैं कि फेडरल गवर्नमेंट की अपनी जिम्मेदारी है बॉर्डर वगैरह को लुक आफ्टर करना। वहाँ पे फ्रंटियर कोर है जो बॉर्डर्स को कंट्रोल कर रही है और फेंस भी लगी है, लेकिन लोग दूसरी तरफ से आते हैं क्योंकि एक फ्री मूवमेंट हमने दी हुई है और वो लोग वहाँ से रिकग्नाइज रूट्स के जरिए भी आते हैं और दूसरी जगहों से भी फैंस वगैरह को डैमेज करके निकल आते हैं। अब यहाँ पे इस इशू को अगर हम देखें, जो फॉरेन जो जो अभी हुआ है KPK में, बन्नू वाला वाकया जो हुआ है, ये थोड़ा मुख्तलिफ वाकया है। यहाँ पे ये दहशतगर्द थे जो काफ़ी पहले पकड़े गए और उनको यहाँ रखा हुआ था इस जगह पे उनकी इंटेरोगेशन करने के लिए, उनसे सवालात वगैरह पूछने के लिए, क्योंकि उसके उनके ज़रिए जब उनकी पूछगिछ होती है तो उसके ज़रिए आप नेटवर्क को पकड़ते हैं और भी लोग पकड़े जाते हैं और आप बहुत सारे ऐसे वाक़यात जो कि हो सकते हैं जिससे तबाही मचे, आप उनसे बच जाते हैं। और फिर इन लोगों को अदालतों में जब ले जाना हो तो वो शवाहिद होते हैं जिनकी बुनियाद पर इनको सज़ाएँ भी दिलवाई जा सकती हैं। काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट वालों ने कंटोनमेंट के अंदर एक मकान किराए पे लेके उसमें अपना ऑफिस वगैरह बनाया हुआ था, जहां ये इन लोगों को, टेररिस्ट वगैरह जो लोग हैं, इनको वहां पे होल्ड करते थे और उनकी इंटेरोगेशन होती थी, सवाल जवाब उनसे किए जाते थे। अब यहाँ पे हुआ ये है कि कुछ लोगों ने, यानी जो दहशतगर्द जिनके को सवाल जवाब वगैरह जिनसे किए जा रहे थे, उन्होंने मौका पा के तो एक सिक्योरिटी गार्ड से गन छीन ली। जब वेपन छीन लिया तो फिर उन्होंने फायरिंग करके एक दो को ज़ख्मी किया, जिस दौरान में ये लोग अपने दिफा वगैरह के लिए, ये जो काउंटर टेररिज्म के लोग हैं, जो कि काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट के जो ड्यूटी पे थे, वो अपने दिफा वगैरह के लिए इधर उधर हुए तो इन्होंने और वेपन्स भी उठा लिए वहाँ से। नतीजा ये कि अब वहाँ पे 7-8 लोग होस्टेज हो गए और उनके ऊपर ये 10-15 जो तालिबान हैं या वो हैं दहशतगर्द, वो अब उनके ऊपर पहरेदारी कर रहे हैं। उनका कहना यह है कि हम इन लोगों को जो कि आपके होस्टेज हमने रखे हैं या यरगमाल बनाए हैं, इनको हम कत्ल कर देंगे अगर आप हमें यहाँ से महफूज रास्ता नहीं देंगे। और महफूज रास्ता वो ये मांगते हैं कि उनको एक हेलीकॉप्टर के ज़रिए यहाँ से उठाया जाए और अफगानिस्तान में उनको पहुँचा दिया जाए। अब जहाँ तक मेरा इल्म है, अफगानिस्तान में अफगान हुकूमत तो उनको लेने को तैयार नहीं। लाजमन अगर वो लें तो उनके ऊपर इल्ज़ाम आता है कि वो दहशतगर्दों को पनाह देते हैं। सो उन्होंने एक्ट ऑफ दहशतगर्दी तो यहाँ कर लिया है। सो इस वजह से मामला तो यहीं हल होना है। बातचीत हो रही है, लेकिन बातचीत जो है वो नाकाम है। जब बातचीत आप करते हैं तो हुकूमत जो बातचीत करेगी वो यही करेगी कि आप होस्टेज को छोड़ दें, खुद अपने हथियार फेंक दें, तो आप लोगों की जानें महफूज हैं। बाकी आपको मुकदमात वगैरह जो आपके हैं वो तो वो चलेंगे, लेकिन आपको कुछ और आपको कुछ नहीं नुकसान पहुंचाया जाएगा। लेकिन इतनी बात पे वो तैयार नहीं होते। अब ये जो वाकया हुआ है, इसमें देखने की बात यह है कि ये क्यों हुआ। क्या इनमें से जो वहाँ पे सिक्योरिटी पे मामूर काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट के लोग, इनमें से कोई इनसे मिला हुआ था, किसी का कोई ताल्लुक वास्ता था?
یا یہ کہ یہ لوگ اتنے سست تھے، انہوں نے اتنی پہرے داری کمزور رکھی ہوئی تھی کہ بڑی آسانی سے ایک ہتھیار بھی چھین لیا گیا اور پھر اس کے بعد اتنے لوگوں کو یرغمال بنا دیا گیا۔ یہ وہ چیز ہے جس کے لیے پروونشل گورنمنٹ کو تحقیقات کرنی، کیونکہ یہ کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ جو ہے یہ پروونشل گورنمنٹ کا تھا۔ سو پروونشل گورنمنٹ کو اس کی تحقیق کرنی ہے، لیکن وہ تحقیقات تبھی ہو سکیں گی جب یہ معاملہ ختم ہو جائے، یعنی دہشت گردوں سے نجات ہو جائے، تو اس کے بعد پھر تحقیقات کی جا سکیں گی۔ دوسری طرف یہ ہے کہ دہشت گرد جو ہے وہ بھی ایک بڑی کمزور پوزیشن میں، اگر آج ان سے بات چیت ہو رہی ہے اور ان کو سمجھایا جا رہا ہے کہ ان کو چھوڑ دیں، تو یہ ان لوگوں کی جانیں بچانے کے لیے ہی کیا جا رہا ہے، جس میں دونوں سائڈ کا نقصان نہیں ہوگا، طالبان کا بھی نقصان نہیں ہوگا یا دہشت گرد جو ہیں ان کا نقصان نہیں ہوگا، اور جو ہوسٹیج ہیں، جو یرغمال ہیں، وہ بھی بچ جائیں گے۔ جہاں تک اس جگہ کا تعلق ہے، وہ سارے اس کے گرد گھیرا ہے، ٹروپس جو ہیں انہوں نے اس کو پوری طرح گھیرے میں لے لیا ہوا ہے، اور سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ وہاں سے کوئی خود بخود نکل کے بھاگ سکے۔ وہ وہاں پہ پوری طرح محاصرے میں ہے۔ ان حالات میں جو مذاکرات ہیں، اگر وہ کامیاب نہیں ہوتے تو دوسری طرف پھر یہی طریقہ رہ جائے گا کہ ان لوگوں کو پھر مارا جائے، ختم کیا جائے۔ ان لوگوں کو یہ لازماً اندازہ ہوگا کہ اگر انہوں نے یرغمالیوں کو قتل کیا تو پھر تو ان کے اپنے زندہ بچنے کا تو کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، ان کو تو کوئی زندہ کوئی نہیں چھوڑے گا۔ آج اگر ان کے اوپر فائرنگ نہیں ہو رہی یا ان کو انگیج نہیں کیا جا رہا، ان کے اوپر گولہ باری نہیں ہو رہی، تو وہ صرف اسی وجہ سے نہیں ہو رہی کہ ان کے پاس ہوسٹیج ہیں اور ان کی سیفٹی کے لیے ان کو بھی سیفٹی ملی ہوئی ہے۔ سو اگر ہوسٹیج زندہ ہیں تو یہ طالبان بھی زندہ ہے، اگر ہوسٹیج میں سے کوئی مارے گئے تو طالبان کو بھی ختم کر دیا جائے گا، یہی جو دہشت گرد ہیں ان کو بھی ختم کر دیا جائے گا۔ لہٰذا یہ سچویشن باوجود اس کے کہ ایک بری سچویشن ہے، لیکن ایسی قطن نہیں ہے جو آؤٹ آف کنٹرول ہو۔ سو ان حالات میں مجھے یہ لگتا ہے کہ آج رات میں یہ ڈرامہ ختم ہو جائے گا، اور جیسے ہی یہ مذاکرات کا پوری طرح طے ہو گیا کہ ناکام ہو گیا اور یہ لوگ نہیں بات ماننے کو تیار، تو پھر میرا خیال ہے کہ ان کو انگیج کیا جائے گا، ان کو ہینڈل کیا جائے گا، اور اس میں ہو سکتا ہے کہ ہوسٹیج میں سے بھی کوئی مارا جائے یا اس کا بھی کچھ نقصان ہو، لیکن ان دہشت گردوں میں سے کوئی بچ کے نکل نہیں سکے گا۔ سو اس لحاظ سے صورتحال ہے تو کنٹرول میں، لیکن خدشہ اسی بات کا ہے کہ اس کو ہینڈل کرتے وقت اپنے بھی جو لوگ یرغمال ہیں ان میں سے کوئی شخص شہید نہ ہو جائے۔ بہر صورت سیکورٹی فورسز کی پوری کوشش ہوگی کہ جو لوگ یرغمال بنائے گئے ان کو سب کو زندہ رہا کرایا جائے، ان کو بچا کے رکھا جائے۔ اس کے لیے پوری طرح تدبیر بھی آج کے دن میں کی گئی ہوگی، ان کو بچاؤ کرنے کے لیے کچھ نہ کچھ انتظامات کیے بھی گئے ہوں گے کہ ان کی سیفٹی سیکورٹی رہے، اور بہر صورت خطرہ موجود ہے، لیکن امید بہت ہے کہ انشاءاللہ آج رات میں یہ ڈرامہ ختم ہو جائے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔